वेलकम बैक नाज़रीन, वापसी हमारी हो चुकी है और जो सुबह से तस्करा चल रहा था कि हम एजुकेशन के हवाले से बात करेंगे। ऑब्वियसली बहुत सारे कंसर्न्स हैं मुख्तलिफ एंड्स पे, पेरेंट्स की अपनी सोच है, बच्चों की अपनी सोच है और बच्चे भी आजकल बड़े समझदार हैं जो सोचते हैं कि क्या चीज़ किस तरह से हो रही है। और एजुकेशन सिस्टम तो अगर हम ये कहें कि सोसाइटी का बैकबोन है तो बिल्कुल गलत नहीं होगा, क्योंकि एजुकेशन के प्रोसेस के थ्रू ही आप अपनी सोसाइटी में ग्रूमिंग देख सकते हैं, चाहे वो प्रोफेशनल हो या चाहे वो पर्सनल हो। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं एक निहायत ही रिस्पॉन्सिबल पर्सनैलिटी जो कि एजुकेशन के हवाले से बहुत बेहतर बात आपको बता सकते हैं और जो सही बात है वो आप तक पहुंचा सकते हैं। हम वेलकम कहते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर मिनिस्टर सिंध फॉर एजुकेशन एंड लिटरेसी पीर मजहरुल हक साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अच्छा, वैसे एजुकेशन के हवाले से तो हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मुझे बताइए सर, हमारे यहाँ अब बड़ी डिफरेंट डायरेक्शंस हो गई हैं, लोगों ने अपनी कमांड आपके तहत काम करना शुरू कर दिया है। गर्मियों की छुट्टियां कब से हो रही हैं या हो चुकी हैं? 1 जुलाई से 1 जुलाई से 2 महीने जी इस मरतबा होगा, लेकिन ये तय हुआ है कि आइंदा साल वो थोड़ा सा मुख्तलिफ कर देंगे। रमज़ान शरीफ फिर आगे ट्रेवल करेगा पीछे की तरफ जून में, जुलाई में। तो प्राइवेट स्कूलों के जो नुमाइंदे थे उनसे भी बातचीत हुई है और वो उन्होंने कहा है कि नेक्स्ट ईयर से वो भी इसको ज्वाइन करेंगे 15 जून से 15 अगस्त तक। 15 जून से नेक्स्ट ईयर ज्वाइन करेंगे। इस साल क्यों नहीं ज्वाइन किया? वो बस उनकी एक बात जायज़ थी कि थोड़ा सा फैसले करने में इस मरतबा भी महकमे तालीम से समरी लेट गई। अच्छा। जिसके लिए मैंने माजरत खाई भी जाहिर की कि हमें पहले करना चाहिए था। महकमे तालीम को कहा भी था कि जल्दी करें वरना फिर ये लास्ट ईयर की तरफ फिर ये कहेंगे, एक्सक्यूज करेंगे। लेकिन उनको पता था लास्ट ईयर कि हम इस साल भी हम जुलाई अगस्त करेंगे, लेकिन उनको पता था, मगर फिर भी उन्होंने अपना स्टैंड फॉलो किया। तो इसकी तो कोई गारंटी नहीं है कि वो अगले साल भी आप लोगों की बात को फॉलो नहीं, अभी वो उन्होंने तय किया है, अंडरस्टैंडिंग उन्होंने दी है। अच्छा। इससे पहले वो हमेशा इसको अपोज करते रहे कि हमारा कैम्ब्रिज सिस्टम अलग है और हमारी बुकिंग हो जाती हैं, बड़े आदमियों के बड़ी बातें होती हैं। और हमारे जो आम स्कूल हैं उनके तो कोई बुकिंग नहीं होती छुट्टियों की या कहीं वो बाहर जाने का। लेकिन इस दफा ये क्योस बहुत ज्यादा हुआ था, क्योंकि इवन मेरे बेटे के स्कूल में भी जब मैं गई थी तो वहां पर लोगों का यही कंसर्न था कि हम लोगों ने तो बुकिंग्स करा लिए हैं और हमें तो जाना है और ये है और वो है, और गवर्नमेंट की तरफ से कुछ स्टेटमेंट आ रहा है। स्कूल वालों ने ऑलरेडी अपना सर्कुलर रेगुलेट कर दिया था, सबको रोटेट कर दिया था, सबके बैग्स में डाल दिया था, लेकिन एन वक्त पे उन्होंने कहा कि हाँ एज इट इज ही है। उन्होंने इस पर कोई सोच विचार नहीं की। जी बिल्कुल, आपकी बात सही है, लेकिन देखें ना, हमारे सामने तो ये 25-28 स्कूल नहीं है। हमारे सामने वो हमारे 49,000 स्कूल हैं जो सरकारी हैं और 10,000 स्कूल वो प्राइवेट स्कूल हैं जो आम आदमियों के बच्चे पढ़ते हैं जहाँ पर। तो हमने उनको भी ऑन बोर्ड लिया था। इनसे अलग मीटिंग की ये बजिद थे कि ये नहीं करेंगे और उसमें कई उनकी थी, लेकिन बहरहाल अभी जो लेटेस्ट मीटिंग हुई थी, लास्ट मीटिंग में सेक्रेटरी एजुकेशन ने मुझे बताया कि वो इस बात पे आमद है कि इस साल उन्हें एक्सेप्शनल आप एग्जाम कर दें। तो नेक्स्ट ईयर से वो जो हमारा नया शेड्यूल हमने सीएम साहब से अप्रूव कराया है, तो हमारी स्टैंडिंग कमेटी जिसमें सारे लोग होते हैं, एजुकेशन अफसरान भी होते हैं, सिविल सोसाइटी की नुमाइंदगी भी होती है और एनजीओज भी होते हैं, सब होते हैं कि तो भाई ये रमजान शरीफ में हमारी टीचिंग आवर्स कम हो जाते हैं और ख़ास तौर पे वर्किंग वुमन जो माएँ हैं उनको बड़ी तकलीफ होती है। सहरी भी बनाओ, फिर बच्चों को तैयार भी करो, फिर उनको जाके काम भी करो, फिर पढ़ाई भी होती नहीं है क्योंकि उसके जो टीचिंग आवर्स वैसे ही कम हो जाते हैं, आधा दिन भी नहीं होता। अच्छा, इसमें एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, मुझे ऐसा पर्सनली महसूस होता है कि हमारे यहाँ प्राइवेट जितने भी स्कूल्स हैं वो इस वजह से भी इतने स्ट्रांग है क्योंकि उनको ये लगता है कि हमने स्टैंडर्ड मेंटेन किया हुआ है, हमारी पढ़ाई का कोई मुकाबला नहीं कर रहा है। अगर हमारे पास कोई पैरेलल सिस्टम हो, अगर हमारा पब्लिक सिस्टम जो है, जो हमारा गवर्नमेंट के स्कूल्स है, उनका निज़ाम बेहतर हो और लोगों की अप्रोच उस जानिब भी हो, तो शायद फिर इनकी ये जो एक अपना एक कॉन्फिडेंस है या अपना एक गुरूर है उसमें कुछ कमी आए। आपको लगता है ऐसा? देखिए, 2 किस्म के स्कूल हैं ना, इनमें भी कोई जो मैंने आपको बताया कोई 25 या 28 स्कूल ऐसे हैं जो हो सकता है कि बकौल आपके गुरूर में हो,
لیکن جو باقی ماندہ اسکول ہیں ان سے ہماری ورکنگ ریلیشن شپ بھی بہت اچھی ہے، اور ان میں کوئی غرور کی چیز میں نے نہیں دیکھی ہے. غرور ان لٹرل سینس تو نہیں سر، لیکن یہ میں بھی محاورتاً کہہ رہا ہوں. 28 اسکول جن کا آپ تذکرہ کریں، آج کل ہماری سوسائٹی کے کتنے ہی لوگ ہیں اگر وہ تھوڑا بھی افورڈ کر سکتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان اسکولز میں ان کا بچہ پڑھے، تو وہ ایک بڑی امپورٹنٹ جگہ مل گئی، ایڈمیشن نہیں ملتی. ایڈمیشن نہیں ملتی. عام آدمی بیچارہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ بھائی ان کے والدین کو پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہیں، استری بھی نہیں ہے، جوتا بھی اچھا نہیں پہنا ہے، تو اکثر جو بیچارے جو رہ جاتے ہیں وہ اب آپ بتائیں کہ نرسری میں یا کے جی میں کون سی میرٹ ہے؟ اچھا چلے ایک وہاں سے اب شروع کرتے ہیں. مجھے ایک بات بتائیے، پرائیویٹ اسکولز میں جن کے ایڈمیشن ہو جاتے ہیں بچوں کے، یا پرائیویٹ اسکول میں وہ 25-28 اسکولوں کے علاوہ بھی میں آپ کو سر بتاؤں 4-5 ہزار سے کم تو کوئی اسکول فیس نہیں لے رہا آج کے دور میں. اگر میں غلط کہہ رہی ہوں، کسی کے بچے کی اس سے کم فیس ہے تو پلیز آ کے اسکرین پہ بتائیے، آج فون کیجیے، آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، آپ کنکلوڈ کر سکتے ہیں اس بات کو. لیکن جتنے لوگوں کو میں جانتی ہوں، یا میں آفس میں بھی اگر اپنے کسی سے پوچھوں یا پرسنلی بھی فرینڈس فیملی میں پوچھوں، 4,000 تو بہت ہی ڈاؤن دا لائن چلے جائیں تو اس سے کم تو نہیں ہوگی. چلیں ایسے کرتے ہیں کہ میں آپ کو ایسے اسکولوں کی لسٹ دیتا ہوں جو اس سے کم ہیں، اور آپ مجھے لسٹ وہ فراہم کر کے دیں کالر سے جن کے پاس 5,000 سے فیس ٹھیک ہے. لیکن آپ جو لسٹ ہمیں دیں گے اس میں صرف پیسے نہیں ہوں گے، اس میں آپ یہ بھی بتائیے کہ کوالٹی کیسی ہے ایجوکیشن کی وہاں پر. بات یہی ہے نا، دیکھیں بات یہی ہے کہ اس کی معنی آپ اس بات کو اصول کو مان گئیں کہ پیسہ خرچ زیادہ کریں گے تو کوالٹی اچھی ہوگی. مگر ضرورت سے زیادہ ہو رہا ہے سر خرچ. میں نے سوچا تھا کہ آپ یہاں پر آئیں گے اور میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ پرائیویٹ اسکولز کو کچھ آپ دیکھیے. 10,000 روپے اتنے سے بچے کی فیس کیسے یہ کوئی جواز بنتا ہے آپ کے خیال میں؟ آپ تو ایسے کہہ رہی ہیں کہ جیسے آپ شاپنگ کے لیے جائیں اور آپ کو ایک بہت ہی قیمتی ڈریس ملے تو آپ کہیں کہ پیسے نہیں ہیں میں تو نہیں خرید سکتی. تو اگر آپ فضول خرچی کریں تو آپ کہیں کہ میں کہیں سے بھی کہیں ادھر ادھر سے ہاتھ مار کے بھی مجھے ڈریس خریدنی ہے، تو وہ تو غلط بات ہوگی نا. آدمی اتنا کرے جتنا افورڈ کر سکتا ہے. اب اتنا بھی نہیں کرے. آپ کو لگتا ہے کہ ناجائز نہیں ہے؟ نہیں ناجائز تو ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. لیکن اس میں انہوں نے تو ایکچولی ان کے بیشتر اسکولوں نے تو جو حکومت کا ریگولیشن کا قانون ہے اس کو جا کے ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے، اور ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے آج تک اس کو 15 سال تک، ہمارے جو 12 سے 15 سال ہو گئے، ہمارے سرکاری وکیل جا کے وہاں کھڑے ہو کے کہتے ہیں صاحب اس کو اسٹے کو ویکیٹ کریں. تو یہ تو بڑی زیادتی ہے کہ کوئی قانون کو نہیں مانے اور کوئی وجہ بھی نہیں ہے. تو وہ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ ہمارے قانون کو مانتے ہی نہیں ہیں. آپ کو حیرت ہوگی کہ ہمارے قانون کو، کیونکہ انہوں نے کہا ہم نے اسٹے لیا ہوا ہے ہائی کورٹ سے. اور یہ دیکھیں نا اس میں ایک سر یہ تو بڑی حیرت کی بات ہے کہ حیرت تو ہوگی، لیکن آپ کو شاک بھی ہوگا، شاک بھی پہنچے گا کہ عدالت کو یہ سوچنا چاہیے کہ آپ کر کیا رہے ہیں، کہ غریبوں کی کھالیں اتر رہی ہیں یا اتنی ناجائز فییں لے رہے ہیں. وہ ہماری ریگولیشن کو مانتے ہی نہیں ہیں اور اسٹے لے لیا ہے ہائی کورٹ سے انہوں نے. اب ہائی کورٹ کے بینچ میں جب یہ میٹر لگا تھا ایک اور کوئی میٹر